अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सकीना ने खुशी से चूक कर अपने शोहर की जानिब देखा और फिर अगले लम्हे वो तेज़ी के साथ कमरे से निकल गई। बच्चे पहले ही कमरे से जा चुके थे। वो मामूल के मुताबिक सहन के अंदर खेलने में मसरूफ़ थे। कुछ देर गुजरी तो ताहिर को मेहमान लड़की का चेहरा दिखाई दिया। उसकी नज़रें मालसी पर पड़ी तो महबूत होकर रह गया। क्या इस कदर हसीन चेहरे भी हो सकते हैं? ये बड़ी बड़ी आंखें जिन पर लंबी लंबी पलकें यूं हरकत कर रही थीं जैसे दो अदद स्याह कबूतर फड़फड़ा रहे हों। ताहिर ने देखा सडोल जिस्म की मालिक उस लड़की का गोरा रंग निशापुर के संग सफ़ेद की तरह शफाफ था। मालसी झिझकते हुए कमरे में दाखिल हुई और ताहिर के सामने एक लकड़ी की चौकी पर बैठ गई। ताहिर की बीवी और माँ भी मालसी के पीछे कमरे में दाखिल हुई और मालसी के दाएं बाएं चौकियों पर बैठ गई। अभी ताहिर कुछ बात ना कर पाया था कि ताहिर के वालिद भी कमज़ोर कदमों के साथ चलते हुए कमरे में आए और ताहिर के पहलू में चारपाई पर बैठ गए। ताहिर अभी तक मालसी का जायज़ा ले रहा था। उसे उस लड़की के चेहरे पर हूरों जैसी मासूमियत दिखाई दी। यूँ लगता था जैसे इन गुलाबी होठों ने कभी झूठ ना बोला हो। ताहिर कोई सुराग रसां या जासूस न था, दर हकीकत वो सीधा सादा शमशीर जन उस्ताद था। चुनाचा बहुत जल्द उसके जहन से निकलने लगा कि मालसी किसी गलत इरादे से उसके घर आई होगी। एकदम उसने मालसी की जानिब से अपनी नज़रें हटाईं और अपनी बुज़ुर्ग वालदा को मुखातिब करते हुए कहा, अम्मी हजूर, कासिम का पता चल चुका है। उसके इतना कहने की देर थी कि कमरे में मौजूद हर शख्स हैरत से उछला। मालसी की हालत दीदनी थी। उसने तजस्सुस, जोश, मोहब्बत और तड़प के मिले जुले जज्बात से हर एक को नज़र भर कर देखा और फिर सबसे पहले बोली, क्या आप सच कहते हैं? उसके लहजे में शर्म व हया कूट कूट कर भरी हुई थी। उसके फ़ौरन बाद कासिम की माँ जैसे तड़प कर बोल उठी, कहाँ है मेरा बच्चा? तुमने तो कहा था कि मैं उसे साथ लाऊंगा। ताहिर की बीवी ने भी इसी किस्म की बात की और कहा, इसका मतलब है कि हमारी बहू मालसी का पैर हमारे घर में खुशबख्ती की अलामत है। आज ही मालसी हमारे घर आई और आज ही कासिम की इत्ला मिल गई। सबसे आखिर में कासिम के वालिद ने संजीदगी से पूछा, कैसे पता चला है? कहाँ है कासिम? क्या सुल्तान ने उसे किसी मुहिम पर भेजा है? ये हशाम की आवाज़ थी, अपने दौर का माया नाज पहलवान हशाम बिन अदी। ताहिर सब की बात सुनने के बाद किसी कदर ढीले अंदाज में कहने लगा, नहीं अब्बा हजूर, सुल्तान ने तो कासिम को बहुत अहम मुहिम सौंपी थी, लेकिन सुल्तान के बड़े बेटे शहजादा अलाउद्दीन ने कासिम को खतीबुल मगरिब के कहने पर पिछले 3 हफ्तों से नज़रबंद कर रखा है। ताहिर की बात सुनकर मालसी अपनी जगह पर हिल कर रह गई, तो गोया अबू जाफ़र ने अपना काम कर दिखाया था। मालसी को तस्लीम करना पड़ा कि अबू जाफ़र एक मंजा हुआ और जहाँ दीदा शख्स है। उसने मालथा से कहा था कि वो बहुत जल्द कासिम को अपने रास्ते से हटा देगा। मालसी यही सोच रही थी कि अबू जाफ़र ने अपना कौल पूरा कर दिखाया। इधर ताहिर अपनी वालदा को वाक़या की तफसील बता रहा था। अचानक ताहिर के जहन में कुछ ख्याल आया और कासिम का वाक़या अधूरा छोड़कर मालसी की जानिब मुतवज्जा हुआ। मोहतरमा, आपके बारे में मेरी बीवी सकीना ने मुझे जो कुछ बताया है वो मेरे लिए नाकाफ़ी है। अगर आप बुरा ना माने तो अज़राह मेहरबानी अपना और अपने ख़ानदान का तफसीली तारफ़ करवा दें तो मेरे जहन से कबीदगी दूर हो जाएगी। मालसी के लिए ये कोई गैर मुतवक्का सवाल ना था, लेकिन उसका जहन चूँकि कासिम की तरफ लगा हुआ था, चुनाचा वो ताहिर के सवाल से चूक सी गई और फिर थोड़ी देर सर झुकाकर खामोश रहने के बाद कहा, मैं आपसे कुछ नहीं छुपाऊँगी। इस दुनिया में आप सब लोग ही मेरे अपने हैं। मैं आपको अपनी ज़िंदगी का एक एक वर्क खोल कर दिखा दूंगी। और उसके बाद मालसी ने तफसील के साथ अपने बारे में कासिम के अहल खाना को बताना शुरू कर दिया। उसने अल्बानवी महल से लेकर कैसरे सुल्तानी तक और फिर कैसरे सुल्तानी से कासिम की मुलाकात तक सब कुछ बता दिया। उसकी कहानी में सिकंदर बैग का भी तफसील के साथ जिक्र आया और अबू जाफ़र का भी। उसने कासिम की मुलाकातों की तफसील भी बताई और मालथा की रेशा दवानियों का जिक्र भी किया। मालसी की कहानी मुकम्मल हुई तो ताहिर की माँ और बीवी की आंखों में आंसू बह रहे थे। ताहिर और उसका बाप अपनी जगह प्यार भरी नज़रों से मालसी को देख रहे थे। ताहिर की माँ अपनी जगह से उठी और आगे बढ़कर मालसी को सीने से लगा लिया। मालसी की मोटी मोटी आंखों से टिप टिप आंसू गिर रहे थे। सकीना ने भी आगे बढ़कर मालसी को प्यार दिया और कहा, मैं तो कहती हूँ तुम अब यहीं रहो, क्योंकि तुम अपने घर में अपनी माँ मालथा के पास भी महफूज नहीं हो। खुदा नुखास्ता अगर तुम्हें कुछ हो गया तो हम कासिम को क्या मुंह दिखाएंगे। सकीना की बात अभी पूरी ना हुई थी कि हशाम बोल उठा, देखो बेटी, तुमने सब कुछ सच सच बताकर हमारे दिल में अपने लिए बहुत ज़्यादा जगह पैदा कर ली है।
یہ جان کر تو مجھے اور بھی خوشی ہوئی کہ تم اسلام قبول کر چکی ہو۔ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ تم اپنا نام بھی مسلمانوں والا رکھ لو۔ ماضی نے چونک کر قاسم کے والد کی بات سنی اور پھر شرمیلے سے لہجے میں کہا، تو پھر آپ ہی میرے لیے کوئی اچھا سا نام تجویز کر دیجئے۔ آپ جو نام تجویز کریں گے میں وہی اپنا لوں گی۔ اب حشام اپنی ہونے والی بہو کے لیے نام سوچ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد حشام نے کہا، ٹھیک ہے بیٹی، ہم نے تمہارے لیے ایک نام تجویز کر لیا ہے۔ سب نے چونک کر حشام کی جانب دیکھا اور اس نے مسکرا کر ماضی کا نیا نام پکارا، غزالہ۔ حشام کے منہ سے ماضی کا نیا نام سن کر ماضی سمیت سب لوگ بہت خوش ہوئے۔ یہ بالکل صحیح نام تھا۔ ماضی کی غزال جیسی خوبصورت آنکھوں کے لیے یہی نام مناسب تھا۔ جب سکینہ نے ماضی کو غزالہ کا مطلب بتایا تو شرم سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ عرب نوجوان قاسم بن حشام کتنے پیار سے اس کا نام پکارا کریں گے۔ قاسم کے گھر میں ماضی کئی گھنٹے تک رہی۔ شروع میں اس کا رازدار کوچوان اکبر مکان سے باہر موجود رہا، لیکن بعد ازاں ماضی نے اسے یہ کہہ کر روانہ کر دیا کہ وہ سحپہر کے بعد آ کر اسے لے جائے۔ اب وہ ماضی نہیں تھی بلکہ ایک مسلمان دوشیزہ غزالہ تھی، لیکن ابھی اسے اپنا یہ نام اپنی ماں اور ابو جعفر سے چھپانا تھا۔ سحپہر کے بعد اکبر ماضی کو لینے کے لیے آ گیا اور ماضی قاسم کے تمام اہل خانہ کے ساتھ پیار اور محبت کی بے تکلفی میں بہت سارا وقت گزارنے کے بعد اپنے گھر لوٹ گئی۔ اگلی صبح طاہر پونیا کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ اس نے صرف اپنی بیوی کو اتنا بتایا تھا کہ وہ ایشیائے کوچک سلطان سے ملنے کے لیے جا رہا ہے تاکہ قاسم کی رہائی کے لیے کچھ کر سکے۔ اس نے ساتھ ہی اپنی بیوی کو ہدایت کی کہ فی الحال اس کی روانگی سب سے پوشیدہ رکھی جائے۔ سکینہ نے اسے نماز فجر کے بعد پوری تیاری کے ساتھ روانہ کیا۔ ادھر ماضی قاسم سے ملنے کے لیے بے چین تھی۔ آج صبح ہی اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ قیصر سلطانی جا کر کسی نہ کسی طرح قاسم سے ملنے کی کوشش کرے۔ قیصر سلطانی میں ماضی کا آنا جانا کوئی نئی بات نہ تھی۔ وہ البانوی کنیز مالتھا کی بیٹی تھی اور سکندر کی پسند۔ لیکن آج صبح وہ گھر سے روانہ ہونے لگی تو اس کی ماں نے اسے روک لیا۔ اے لڑکی، یہ تو پھر کہاں چل دی پوچھے بتائے بغیر؟ ماضی کو ماں کا روکنا بہت برا لگا۔ اس نے مڑ کر ماں سے کہا، یہیں نزدیک ہی جا رہی ہوں، قیصر سلطانی تک۔ ماضی نے غالباً محل میں موجود اپنی کسی سہیلی کا ذکر بھی کیا، لیکن آج مالتھا کے تیور ہی کچھ اور تھے۔ وہ انتہائی سخت لہجے میں بولی، خبردار، تو کہیں نہیں جائے گی۔ تجھے معلوم ہے کہ تو البانیہ کی ہونے والی ملکہ ہے۔ کل تو سکندر کے ساتھ البانیہ کے تخت پر بیٹھے گی۔ کچھ اپنی حیثیت کا خیال کر۔ یہ تو کہاں گھومتی رہتی ہے دن بھر؟ میں نے آج صبح ہی اکبر کو 1-2 دن کی چھٹی پر بھیج دیا ہے۔ ماضی اپنی ماں کے جملے سے ٹھٹک کر رک گئی اور کسی انجانے خوف سے اس کا دل دھڑکنے لگا۔ اسے ایسے لگا جیسے یہ باتیں اس کی ماں نے نہ کی ہوں، بلکہ اس کی ماں کی زبان میں ابو جعفر بول رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ اس کی ماں ایسے تو نہ تھی۔ اس کی ماں نے اسے بہت لاڈ پیار اور ناز و نہم سے پالا تھا۔ ایک دم اس کے دل میں غصے کی کیفیت پیدا ہونے لگی۔ اسے ابو جعفر پر غصہ آ رہا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ قیصر سلطانی ضرور جائے گی۔ چنانچہ اس نے کہا، ماں اب ایسا بھی کیا اندھیرا ہے، میں محل تک ہی تو جا رہی ہوں، پیدل بھی جا سکتی ہوں۔ مجھے ملکہ سروین سے بھی ملنا ہے اور سربیائی کنیزوں سے بھی۔ بہت دن سے ادھر جانا ہی نہیں ہوا۔ ماضی نے ماں کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا۔ سربیائی شہزادی سروین اور اس کی کنیزیں مالتھا کے لیے بہت اہم تھی۔ خصوصاً ملکہ سروین کی کنیزیں عیسائی ہونے کے ناطے مالتھا کو بہت عزیز تھیں۔ مالتھا نے ماضی کی زبانی ان کا ذکر سنا تو خاموش ہو گئی اور ماضی کو جانے کی اجازت دے دی۔ ماضی گھر سے نکلی اور پیدل ہی قیصر سلطانی کی جانب چل دی۔ وہ راستے میں سوچ رہی تھی کہ ملکہ سروین سے ملنا بھی قاسم کی رہائی کے سلسلے میں مفید ہو سکتا ہے۔ حالانکہ پہلے اس کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ وہ اپنی سہیلیوں کی وساطت سے براہ راست شہزادہ علاؤدین کے ساتھ بات کرے گی، لیکن اب وہ سوچ رہی تھی کہ سربیائی شہزادی سروین، جو اب سلطان مراد خان ثانی کی ملکہ تھی، قاسم کی رہائی کے سلسلے میں زیادہ بہتر کردار ادا کر سکتی ہے، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ دونوں شہزادے یعنی شہزادہ علاؤدین اور شہزادہ محمد ملکہ سروین کی ایک ماں کی طرح عزت کرتے ہیں۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔